बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। व्यूअर्स, आज हम आपके साथ हजरत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े का पार्ट 1 शेयर करेंगे, जिसमें हम आपको ये बताएंगे कि किस तरह से हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के दीन की तबलीग की और कितने साल की, और किस तरह से कुफार आप अलैहिस्सलाम को बार बार झुठलाते रहे। तो चले अपनी आज की वीडियो का आगाज करते हैं। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के मशहूर नबी हैं। आप अलैहिस्सलाम के नाम से मंसूब कुरान पाक में मुस्तकिल एक सूरत है जिसका नाम सूरह नूह है। इसके अलावा 43 मकामात पर कुरान करीम में आपका जिक्र है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम के दरमियान तकरीबन 1000 साल का फस्ल है। आप अलैहिस्सलाम की उम्र भी तवील हुई और 950 साल तक आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के दीन की तबलीग की और लोगों को खुदाए वाहिद और यकता की इबादत की दावत देते रहे। मगर इतनी तवील मुद्दत में भी सिर्फ 80 आदमी ईमान लाए। किसी ने आप अलैहिस्सलाम का नाम अब्दुल गफ्फार, किसी ने शाकिर, किसी ने यशकर बताया है, लेकिन ये सब गैर मारूफ है। और कुरान करीम ने आप अलैहिस्सलाम को नूह बयान फरमाया है। आप अलैहिस्सलाम को नूह इस वजह से कहा जाता है कि आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को जितनी दावत दी वो और ज्यादा सरकश और खुदा की बागी होती चली गई। कौम की इस हालत को देखकर आप अलैहिस्सलाम रोया करते थे, इसीलिए आप अलैहिस्सलाम का नाम नूह पड़ गया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को जब परवरदिगार आलम जल्ल जलालहू ने नबूवत अता फरमाई तो इस वक्त कोई भी कलमा तौहीद पर ना था। सब बुत परस्त थे, हर किस्म की पूजा पाठ और हर तरफ गैरुल्लाह की परस्तिश का अंधेरा था। ऐसे में परवरदिगार आलम जल्ल जलालहू ने इंसानों पर रहम फरमाकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अपना फरमान देकर इनकी हिदायत के वास्ते भेजा। चुनाचा इरशाद है, और हमने नूह अलैहिस्सलाम को इसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा, बस वो इनमें 50 कम 1000 साल ठहरे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को खुदा का पैगाम पहुंचाया, जैसे कि सूरह नूह में इरशाद है। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, मैं तुमको एक साफ इत्तला देने आया हूँ, ये कि सिर्फ एक अल्लाह की बंदगी करो, उसकी नाफरमानी से बचो और मेरा कहा मान जाओ, तब वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और एक मुकर्रर वक्त तक की तुमको मोहलत देगा। बेशक अल्लाह की तरफ से जब मुकर्रर वक्त आ जाता है तो फिर इसमें ढील नहीं मिलती। काश तुम ये बात समझ लेते। सूरह नूह में अल्लाह ताला का इरशाद है, फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने खुल्लम खुल्ला उनके सामने अपनी दावत का ऐलान कर दिया और अकेले में चुपके से भी समझाने की कोशिश की। चुनाचा हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, अपने परवरदिगार से मगफिरत मांगो, यकीन जानो कि वो बहुत बख्शने वाला है। वो तुम पर आसमान से पानी की मूसलाधार बारिश बरसाएगा और तुम्हारी इमदाद करेगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, तुम खुदा की बंदगी करो, तुम्हारे माल में भी कसरत होगी और तुम्हारे औलाद में भी ज्यादा होगी और कहत साली भी खत्म हो जाएगी। हमेशा बारिशें बरसेंगी, तुम्हारे बागात में मेवे भी कसरत से होंगे। तुम खुदावंद करीम पर एतकाद रखो, खुदा का शुक्र करो। खुदावंद ताला ने तुम्हारे वास्ते कैसे मजबूत आसमान बनाए और सूरज, चांद, सितारे सब कुछ तुम्हारे खातिर परवरदिगार आलम जल्ल जलालहू ने बनाए। और अल्लाह ने तुम्हें जमीन से बेहतरीन तरीके पर उगाया, यानी मिट्टी से बनाया, फिर उसी जमीन के अंदर तुम्हें लौटा देगा और फिर तुमको एक खास अंदाज से बाहर निकालेगा। और अल्लाह ताला ने ही तुम्हारे लिए जमीन को एक फर्श बना दिया ताकि तुम उसके कुशादा और खुले रास्तों में चल फिर सको। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने हर तरह से और बड़ी नरमी से खुदा का पैगाम लोगों को पहुंचाया, लेकिन लोगों ने उसको झुटलाया और उनकी बात को ना माना। 17 बरस इसी तरीके से गुजर गए, कितनी ही पुश्तें बदल गई। कहते हैं कि इन बदबख्तों में से जिस भी आदमी के मौत का वक्त करीब आ जाता तो वो पिछलों को वसीयत करता कि खबरदार, नूह अलैहिस्सलाम की बात ना मानना और अपने बाप दादाओं का तरीका ना छोड़ना, ये बुढ़ा दीवाना हो गया है। गुज़श्ता लोगों की उम्रों में और ताकत और कदोकामत में बरकत थी। अब जितना जमाना पीछे आता है इतनी ही उम्रें कम है, ताकत और कदोकामत भी कम होती जाती है। वो बदबख्त एक दूसरे से कहते कि हमारी उम्रें गुजर गई है, ये झूठे वादों से डराता है, इसका कोई वादा सच्चा नहीं हुआ। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की हकारत के दर पे छोटे छोटे बच्चों को पीछे भेज देते ताकि वो हंसी मजाक करते रहे, और वो बदबख्त पत्थरों से इस कदर मारते कि आपके बदन मुबारक से और चेहरे से खून बहता। लेकिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम को परवरदिगार आलम ने इस कदर हुल्म और बुर्दबारी अता फरमाई थी कि बावजूद इतने जुल्म के फिर भी ये दुआ करते कि या रब, मेरी कौम को बख्श दे।
حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، یا اللہ یہ مجھے نبی جان کر بے ادبی نہیں کرتے بلکہ یہ جاہل اور نادان ہے۔ پھر بھی قوم نے نہ مانا، کہنے لگے کہ تیرے تابعداروں میں کوئی مالدار نظر نہیں آتا، بلکہ جو ہم میں ذلیل اور حقیر ہے وہی تیرے تابعدار ہیں، اور ہم تمہارے واسطے اپنے اوپر کوئی بڑائی نہیں دیکھتے بلکہ ہم گمان کرتے ہیں کہ تو جھوٹا ہے۔ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور نوح علیہ السلام نے فرمایا، اے میری قوم بتاؤ، اگر میں اپنے رب کی طرف سے ایک روشن دلیل پر ہوں اور اس نے مجھ پر اپنے پاس سے رحمت بھیجی ہے مگر وہ تم کو نظر نہ آئی، تو کیا ہم اس میں تم پر زبردستی کر سکتے ہیں جبکہ تم اس سے بیزار ہو؟ اور اے میری قوم، میں اس پر تم سے کچھ مال نہیں مانگتا، میرا اجر تو بس اللہ کے ذمہ ہے، اور میں ہرگز ان کو اپنے سے دور کرنے والا نہیں جو ایمان لائے ہیں۔ ان لوگوں کو اپنے رب سے ملنا ہے مگر میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ جہالت میں مبتلا ہو، اور یہ سمجھ لو کہ جو لوگ ایمان لائے وہ تمہاری نظروں میں کتنے ہی ذلیل ہو۔ میں ایسا کرنے والا نہیں کہ ان کو اپنے پاس سے بھگاؤں، ان کو بھی ایک دن اپنے پروردگار سے ملنا ہے۔ میں تم کو کس طرح سمجھاؤں، تم ایک جاہل قوم ہو۔ اور یہ بھی میں نہیں کہتا کہ میرے پاس خدا کے خزانے ہیں اور نہ میں غیب جانتا ہوں، اور یہ بھی میں نہیں کہتا کہ میں فرشتہ ہوں، اور جن لوگوں کو تم حقیر جانتے ہو اور ان کو تمہاری نظریں حقارت سے دیکھتی ہے، ان کو میں اپنے پاس سے بھگانے والا نہیں ہوں۔ اگر میں ایسا کروں گا تو ظالموں میں سے ہو جاؤں گا۔ اس کے بعد قوم نے جواب میں کہا، جیسا کہ خدا تعالیٰ کا فرمان ہے۔ انہوں نے کہا، اے نوح، تم نے ہم سے جھگڑا کیا اور بہت جھگڑا کر لیا، بس اب وہ چیز لے آؤ جس کا تم ہم سے وعدہ کرتے رہے ہو اگر تم سچے ہو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے یہ تکرار سن کر ارشاد فرمایا کہ عذاب الہی میرے قبضے میں نہیں، وہ تو خدا کے قبضے میں ہے جس نے مجھے تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجا ہے، اور وہ چاہے تو لے آئے گا، پھر تم کچھ بھی نہ کر سکو گے۔ بہرحال جب قوم کی ہدایت سے حضرت نوح علیہ السلام بالکل مایوس ہو گئے، ہٹ دھرمی، دشمنی اور اناد جب حد سے تجاوز کر گئی اور قرآنی ثبوت سے 950 سال اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے میں گزر گئے، تو حضرت نوح علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، میں اپنی قوم کو رات اور دن برابر دعوت دیتا رہا، مگر یہ لوگ تو میری دعوت سے بدک کر اور زیادہ بھاگنے لگے، اور میں نے جب کبھی ان کو دعوت دی ان کے بھلے کے لیے کہ آپ ان کی مغفرت فرما دیں گے، لیکن انہوں نے اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لی اور کپڑوں سے اپنے بدن کو ڈھانک لیا اور اپنی ضد پر اڑے رہے اور بڑا تکبر لیے اکڑ بیٹھے۔ پھر بھی میں نے ان کو اور زیادہ کھل کر دعوت پیش کی، پھر اس کے بعد میں نے کھلم کھلا ان کے سامنے اپنی دعوت کا اعلان کر دیا اور اکیلے میں چپکے سے بھی سمجھانے کی کوشش کی، لیکن اے میرے رب، انہوں نے میری بات کسی طرح نہ مانی۔ اے میرے رب، بے سبب گناہوں کے ان کو غرق کر اور دوزخ میں ڈال۔ اے میرے رب، انہوں نے میری نافرمانی کی۔ اور فرمایا، اے میرے رب، انہوں نے میری بات نہیں مانی اور ایسوں کے کہنے میں آئے کہ ان کی مال اور اولاد میں نقصان کے سوا ان کے کچھ ہاتھ نہ آئے گا، اور انہوں نے بڑے فریب اور سازش کا جال بچھا دیا اور اپنے آدمیوں سے کہا کہ اپنے معبودوں کو ہرگز مت چھوڑنا، نہ ود کو نہ سوا کو کسی صورت میں چھوڑنا، اور نہ یاغوث اور یعوق اور نصر کو چھوڑنا، اور انہوں نے بہت سے لوگوں کو بہکا دیا، اور اب آپ ان گمراہوں کی گمراہی میں اضافہ کیجیے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس واقعے کا دوسرا پارٹ دیکھنا چاہتے ہیں اور مزید اسلامک واقعات پر مبنی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔